प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक गरीब के कत्ल का और परिंदों का वाकया सुनाने वाले हैं। गरीब की लाश की गवाही परिंदों ने कैसे दी, आइए जानते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से गुजारिश है, आज की हमारी इस वीडियो को आप जरूर लाइक कर लें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, पुराने जमाने में ईरान के एक शहर में एक नेक और आरिफ शख्स रहता था जिसका नाम दना दिल था। अक्सर लोग उसे दरवेश के नाम से पुकारते थे। आसपास के लोग भी उसे पहचानते और उसकी बहुत इज्जत करते थे। एक साल दरवेश ने हज पर जाने का इरादा किया। दरवेश ने अपने दोस्तों को खुदा हाफिज कहा और हज के सफर पर चल पड़ा। उसके पास कपड़ों की एक मामूली सी गठरी और थोड़ा सा सफर का खर्च था। वो दिन को सफर करता और रात को रास्ते में किसी आबादी में जाकर कयाम कर लेता। अभी उसके सफर का तीसरा दिन था कि काफिला सराय में जा पहुंचा, जो इस वक्त खंडहर बन चुका था और चोरों और डाकुओं के रहने की वो जगह था। इस वक्त भी यहां पर डाकू रहते थे। डाकुओं ने जब उस दरवेश को देखा कि एक गठरी उसके कांधे पर है तो उसे देखते ही वो बहुत खुश हुए और दिल ही दिल में ये कहने लगे, यह अकेला है, हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। बस उन्होंने आओ देखा ना ताओ देखा, बेचारे दरवेश को पकड़ लिया और उसे मारने पीटने लगे। दरवेश ने जब अपने आप को डाकुओं की गिरफ्त में देखा तो सबसे पहले अपना आसा जमीन पर फेंक दिया और कहा, सब्र करो, मैं अकेला हूं, इसलिए मेरी बात को सुन लो, फिर तुम्हारी जो मर्जी हो कर गुजरना। चोरों ने कहा, खामखा अपने आप को तकलीफ ना दो, तुम अपनी चर्ब जबानी से हमारे चंगुल से आजाद नहीं हो सकते। दरवेश ने कहा, नहीं, मैं किसी हीले बहाने से काम नहीं लेना चाहता, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, मेरे पास कोई ज्यादा रकम नहीं है, मेरा लिबास भी तुम्हारे काम नहीं आ सकता, मैं एक दरवेश आदमी हूं और जियारत के लिए जा रहा हूं, मैं अकेला हूं, इसलिए मुझे अजियत देना ये जवां मर्दी नहीं है, मुझ मिस्कीन को तुम माफ करो और यहां से जाने दो। चोरों ने जवाब दिया, ए दरवेश, हमने अपना नाम चोर रखा है और हमें किसी शख्स की कोई फिक्र नहीं होती कि वो दौलतमंद है या दरवेश है, बल्कि जिससे और जहां से भी हमारे हाथों कुछ आता है हम छीन लेते हैं और खा जाते हैं। अगर हम नेकी और बदी के बारे में सोचते तो कोई और काम धंधा करते, कहीं और से रोटी कमाते, शराफत की जिंदगी गुजारते। दरवेश ने कहा, बहुत बेहतर, अब तुमसे ज्यादा बहस करना फिजूल है, ये मैं हूं और ये रही मेरी गठरी, मेरे पास थोड़ा सा सफर का खर्च भी है, वो भी ले लो और मुझे छोड़ दो ताकि मैं यहां से चला जाऊं और जिस सख्ती और दुश्वारी का सामना करना पड़े अपनी ख्वाहिश को पूरा करूंगा और मेरी ख्वाहिश खाने काबा की जियारत है। चोरों ने कहा, बड़े अजीब तरह का मर्द है ये, हमें धोखा देना चाहता है, अगर हमने तुम्हें छोड़ दिया तो तुम लोगों के पास जाकर उन्हें हमारा ठिकाना बता दोगे और हमें गिरफ्तार करवा दोगे। बेहतर यही है कि तुम्हारी कोई वसीयत हो तो हमें बता दो और आखिरी दुआ भी कर लो और मरने के लिए तैयार हो जाओ। दरवेश ने कहा, मालूम होता है कि ये तुम सबका आखिरी फैसला है कि तुम मुझे कत्ल कर दो, लेकिन जान लो किसी बेगुनाह का कत्ल तुम्हारे लिए बाइसे बदबख्ती होगा और जिस तरह तुम इस वक्त अपने अंजाम से डर रहे हो, इससे भी पहले इंसाफ के शिकंजे में जकड़ लिए जाओगे। ये सुनते ही चोर हंसने लगे और कहा, इस लगदग सहराओं में अदालत का पंजा कहां है और तुम्हारे कत्ल की भला कौन गवाही देगा, फिर हमें अपने अमल की सजा कैसे मिलेगी, बल्कि ये किस्सा तो हमेशा के लिए यहीं खत्म हो जाएगा। ये कहते ही चोरों ने अपने खंजर खींचे और उसे चारों तरफ से घेरा और उसके कत्ल का पक्का इरादा कर लिया। अब दरवेश को इनसे रहम की कोई तवक्को न थी। इसकी मिसाल एक शख्स की मानिंद है जो खतरे में घिरे होते हैं और हैरान व परेशान चारों तरफ देखते हैं, इसलिए वो मुंतजिर था कि शायद कहीं से कोई शख्स आ जाए और उसकी मदद करे, लेकिन कहीं से निजात की कोई उम्मीद दिखाई न दी। अलबत्ता इनके सरों पर सारसों का एक दस्ता उड़ रहा था जिनकी चक चक की आवाजें आ रही थी। दरवेश ने नाउम्मीदी की हालत में परिंदों की तरफ देखा और कहा, ऐ परिंदों, देख लो और गवाह रहना, मैं इस सेहरा में बेरहम कातिलों के हाथों गिरफ्तार हो गया हूं।
اے پرندوں گواہ رہنا اور ان ظالموں سے میرا انتقام ضرور لینا۔ چور درویش کی ان باتوں کو سن کر زور زور سے ہنسنے لگے اور اس سے کہا تم واقعی بہت سادہ انسان معلوم دیتے ہو، تمہارا نام کیا ہے؟ درویش نے کہا دنا دل۔ چوروں نے کہا بڑا عجیب سا نام ہے دنا دل، لیکن تم خود ایسے نادان اور احمق ہو کہ ہوا میں اڑنے والے پرندوں کو گواہ بنا رہے ہو اور انہیں دشمنی اور انتقام کے لیے بلا رہے ہو۔ اس کے بعد وہ درویش سے مذاق کرنے لگے اور آخرکار اس کا قتل کر دیا۔ چوروں کو جب بھی اس درویش کی باتیں یاد آتی تو وہ ہنسنے لگ جاتے تھے کہ دنا دل نے کس طرح سے پرندوں سے درخواست کی تھی کہ اس کے خون کا وہ بدلہ لیں۔ دوسرے دن چند مسافر اسی راستے سے شہر آ رہے تھے۔ انہوں نے جب درویش کی لاش کو دیکھا تو نہایت احترام کے ساتھ اسے اٹھایا، دفن کر دیا۔ جب اس کے قتل کی خبر شہر میں پہنچی تو یہ سن کر تمام لوگ بے حد غمگین ہوئے اور اس کی بخشش کی دعائیں مانگنے لگے، کیونکہ اس درویش نے کسی سے کبھی کوئی برائی نہیں کی تھی اور اس کا کوئی دشمن بھی نہیں تھا، اس لیے کسی پر شک نہ گزرا کہ بھلا قاتل کون ہے۔ البتہ اکثر لوگ اس انتظار میں تھے قاتل ایک نہ ایک دن ضرور پکڑے جائیں گے اور بے گناہ کا خون اس کے دامن پر ظاہر ہو جائے گا اور قاتل یقیناً رسوا ہو جائیں گے۔ کچھ وقت گزرا اور نوروز آ گیا۔ اس دن شہر کے سب لوگ حسب معمول صحرا میں جایا کرتے تھے اور سیر و تفریح کیا کرتے تھے اور اپنا اپنا گروہ بنا کر درختوں کے سائے میں اکٹھے بیٹھتے تھے۔ اتفاق سے چوروں کا دستہ بھی صحرا میں آیا ہوا تھا جو درویش کے قاتل تھے۔ ایک بڑے سے پیڑ کے نیچے ایک کونے میں بیٹھے آپس میں گپے مار رہے تھے۔ ان کے قریب چند بچے بھی ایک پیڑ کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے۔ کوئی شخص چوروں کو نہیں پہچانتا تھا کیونکہ چور بھی دوسرے لوگوں کی طرح نظر آتے تھے۔ اس کے علاوہ درویش کے قتل کا واقعہ بھی لوگوں کے ذہن سے نکل چکا تھا، اب تو کوئی شخص اسے یاد بھی نہیں کرتا تھا۔ اتفاقاً اس دن جبکہ موسم بے حد سہانا تھا، چڑیوں کا ایک دستہ اڑتے ہوئے آتا، درختوں پر کچھ دیر کے لیے بیٹھتا اور پھر اڑ کر وہاں سے چلا جاتا۔ اسی طرح دوسری کئی چڑیا چیں چیں کرتی ہوئی درختوں پر جمع ہو جاتی تھیں اور شور و گل کرتی رہتی۔ اب چڑیا کا ایک دستہ ایک پیڑ پر جا کر بیٹھا جس کے نیچے چوروں نے اپنا ڈیرا لگا رکھا تھا اور وہاں بھی انہوں نے چیں چیں کی آوازیں کرنی شروع کر دی۔ اتنے میں ایک چور نے ان پرندوں کو دیکھا کس طرح سے آخر وہ شور مچا رہے ہیں۔ ایک چور نے ہنستے ہوئے کہا مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے اس درویش کے خون کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ دوسرے نے کہا نہیں، یہ چڑیا ہے اور اس جگہ سارس تھے۔ تیسرے نے کہا سچ تو یہ ہے کہ درویش کتنا سادہ انسان تھا جس نے اپنے قتل کا پرندوں کو گواہ بنایا تھا۔ چور اسی طرح سے آپس میں باتیں کر رہے تھے اور ارد گرد کے لوگوں سے غافل تھے، لیکن اس دوران درویش کے پڑوسیوں نے چوروں کی باتیں سن لی، اس لیے ایک دوسرے سے وہ کہنے لگے ایک چیز ہے، یہ لوگ چڑیوں کو دیکھ کر درویش اور اس کی موت کے ذکر میں لگ گئے ہیں۔ لازمی طور پر اس قتل کے متعلق کچھ نہ کچھ یہ لوگ ضرور جانتے ہیں۔ ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے کہ درویش کے قتل، ان چڑیوں اور ان لوگوں کی باتوں کا ایک دوسرے سے کیا تعلق ہے۔ انہوں نے فوراً اس دن کی ڈیوٹی پر مامور چوکیداروں اور سپاہیوں کو اطلاع کر دی۔ چوکیدار اور سپاہیوں نے آ کر فوراً چوروں کے دستے کو گرفتار کر لیا اور ان سے پوچھ تاچھ کرنی شروع کر دی۔ کیونکہ ہمیشہ برے لوگوں کا آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے، اس لیے انہوں نے قتل کا اقرار کر لیا اور ایک دوسرے پر الزام لگانے لگے۔ آخرکار بے گناہ کا خون رنگ لایا اور ہوا میں اڑنے والے پرندوں نے گواہی دے کر اپنے کام کو سر انجام دیا اور چور اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی کہانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں اور کہانی پسند آنے کی صورت میں اسے لائک بھی کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔